बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा हुआ। रात गए ना बुशरा बीबी के इंटरव्यू ने ना वो जो डील की सारी बातें थी ना उसकी धज्जियाँ उड़ा दी हैं। जी हाँ, डील की ऑफ़र हुई थी बुशरा बीबी साहबा को, और वो क्या डील थी मैं उससे मुतलिक भी मेरे पास कुछ इत्तलात है, वो आपको बताऊँगा। और डील वाले कौन थे, डील करने वाले कौन थे, बुशरा बीबी का जवाब क्या था, और ख़ावर मलिका और इमरान खान में अच्छी खासी जी हाँ बरी अदालत में लड़ाई हुई है जी, उसकी भी कुछ तफसील है, वो भी आपके सामने रखता हूँ। तो सबसे पहले हम इन सारे मामलात को लेके चले तो सर हमारी एक ख़बर बड़ी दुरुस्त तरीके से आगे बढ़ रही है कि चाहे के झूठे हों सच्चे हों, छोटे हों बड़े हों, जी हाँ, जितने भी इमरान खान साहब और उनकी बेगम के ऊपर केसेस हैं उन तमाम में इमरान खान साहब को सज़ाएँ देनी ही देनी है। ठीक है, ये तय है। बाद में उसका फर्दर कोर्ट से क्या हाल हो, बाइज़्ज़त बरी हो जाए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट से, वो तो सबको बहुत अच्छे से अंदाज़ा है, लेकिन बहरहाल ये तय है। तो अब दो बड़े केसेस रह गए, एक तो इद्दत में निकाह वाला और 190 मिलियन पाउंड वाला। तो 190 मिलियन पाउंड वाले केस पर तो मैं बाद में बात करता हूँ, लेकिन इद्दत में निकाह वाला केस ना कल तकरीबन 12.25 घंटे चला है। जी हाँ, कल सुबह 9 बजे चला है और रात 9:15 बजे तक ये इसकी समाअत जारी रही है। और इस केस में आपको पता है ओन चौधरी चशमदीद गवाह जी, वो उनको ख़ास तौर पे बुलाया गया था, वो भी बड़े दौड़े दौड़े आए क्योंकि उनकी पंजाब में लाहौर में उनका हलका, उस हलके की तमाम एक्टिविटीज़ को छोड़ के वो 12 घंटे तक उधर ही रहे जी। उन समेत एक और साहब के ऊपर कल जिरा हुई वकला की तरफ से, और चौधरी साहब का टारगेट ही था। नहीं तो ज़ाहिर बात है सारी डील्स IPP, फिर नवाज शरीफ साहब के साथ डील, मुस्लिम लीग नून की तरफ से सपोर्ट उनके हल्के में खड़ा न करना, ये सारा इसी गवाहियों के मरहून मिन्नत है, इसी गवाही के मरहून मिन्नत है। तो आप देख लें कि जिस वक्त हल्के में अपनी मौजूदगी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो तो वो इमरान खान साहब के हवाले से गवाही देने के लिए पहुंचे हुए थे। तो बहरहाल नहीं तो एक टके की कॉन्ट्रीब्यूशन ही ना पाकिस्तान की सियासत में ओन चौधरी साहब की, बता दें मुझे कोई है, कोई एक टके की स्वाय इमरान खान साहब के साथ फिरने के, मुझे नहीं मालूम। तो इस बारी बकायदा उनको खड़ा करना है मैंने की सीट पर और खड़ा करके उसको जिताने के तमाम बातें, कोई छोटी चीज़ें तो है नहीं। तो बहरहाल अच्छा लगता है मुझे जब ओन चौधरी की तस्वीर के साथ मरियम बीबी और नवाज शरीफ साहब की तस्वीर लगती है ना, तो मुझे अच्छा लगता है। निशान का आपका होता है, लेकिन ये सब चीज़ें चल रही होती हैं। तो वो भी जनाब उनके ऊपर भी जरा मुकम्मल हो गई और समात आज सुबह 9 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई जी। और सारी बात है अगर आज सुबह की गई है तो फैसला भी आज आ ही जाना है, क्योंकि ये 12-12 घंटे की समातें ना ये गैर मामूली नहायत ही अब नॉर्मल है। और ये समातें तब होती हैं जब कोई स्पेशल किस्म का स्पेशल जगह से स्पेशली हुक्म आया हो ना, तो तब जाके होती है। तो मुझे इतना पता है कि इद्दत में निकाह का फैसला आ सकता है। ठीक है जी। और इस केस में गैर मामूली सूरत हाल हुई, बदमज़गी हुई, और बदमज़गी में जो चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं जी, उसमें यह था कि शिकायत करिंदा ख़ावर मलिका साहब अलमारूफ नहायत गैरतमंद आदमी, तो वो और बुशरा बीबी और इमरान खान ना ये सब आमने सामने थे। तो ख़ावर मलिका के हवाले से इमरान खान साहब ने जज साहब को ये कहा कि जो ख़ावर मलिका कह रहा है तो क्या ये बात कुरान पर हलफ देकर बात कर सकता है। तो ख़ावर मलिका ने उस पर जवाब दिया कि अल्लाह से डरो, झूठ मत बोलो, मेरा घर तुमने बर्बाद किया है। तो जज साहब ने इमरान खान साहब से कहा कि अगर इन्होंने कुरान पर हलफ दे दिया ना तो आपका हक़ के दिफा जो है ना वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ज़ाहिर बात है कुरान से बड़ी तो कोई चीज़ है नहीं, झूठा हो या सच्चा झूठा है, कुरान से बड़ी कोई चीज़ नहीं है। तो फिर आप उसका अगर उस पर शक करेंगे, लॉजिकल बात भी अगर शक करेंगे तो फिर डेफिनेटली आप कुरान पर शक कर रहे हैं। तो फिर इमरान खान साहब के वकीलों ने इमरान खान साहब से कहा कि नहीं सर ऐसा ना करें, हम इनको वैसे ही दलाइल के ज़रिए कर देंगे, ये ना करें क्योंकि फिर हम जरा ही नहीं कर सकेंगे, हम दिफा ही नहीं कर सकेंगे। जो एक बंदा कुरान के ऊपर हलफ ले लेगा तो हम कैसे साबित करेंगे जो कुरान पे हो जाए। तो बहरहाल वकला ने मशवरा दिया तो यहाँ तक हुआ। हाँ, वकील भी ख़ावर मलिका के साथ अच्छी खासी वजह मुक्का शुक्का मार रहे थे, हाथों पाई तक पे बात पहुँची। तो बहरहाल यह हुआ। तो इमरान खान साहब बुशरा बीबी बहुत ज़्यादा बरम थे। हाँ, इस दौरान ख़ावर मलिका साहब ने ये कहा कि ये मेरी बच्चों को कहती है कि मैं तुम्हारे लिए मर गई हूँ, या इमरान खान ने मेरा घर बर्बाद कर दी, ये सारी बातें वो करते रहे। हाँ, जब इतनी स्टेज आ गई तो इमरान खान साहब की बहनें इमरान खान साहब को रोस्ट्रम से लेके नीचे आ गई। उन्होंने कहा जब ये बंदा ही उधर कोई बंदा कपड़े उतार के ही खड़ा हो गया, कपड़े उतारना होता है ना अपनी साबिक बीवी पे इस तरह के इल्ज़ाम लगाना। ज़िना बिल रज़ा के जो पहली दफ़ात ख़त्म हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, और जो इस तरह का 5 साल बाद जिसको होश आ रही हो इन तमाम चीज़ों की, तो जब एक बंदा कपड़े उतार के खड़ा हो तो फिर क्या करे, उस बंदे का क्या जवाब देना है जो बंदा अलिफ नंगा हो जाए बिल्कुल। तो उन्होंने कहा आप ज़रा नीचे आ जाए। तो बहरहाल यहाँ तक तो हुआ। दूसरा वो जो 190 मिलियन पाउंड वाला केस था उसमें 10 घंटे की समाअत चली।
اور فرد جرم عائد نہیں ہوئی. اب 10 فروری تک اس کی سماعت ملتوی کر دی گئی ہے، مطلب الیکشن کے بعد ہی سماعت رکھی جائے گی. تو اتنا پتہ چل گیا کہ 190 ملین پاؤنڈ والے کیس میں تھوڑا ہولڈ آ گیا ہے. ٹھیک ہے، اتنا ضرور پتہ چلا ہے. تو اور ایون یہ عدت میں نکاح والے کیس پہ بھی نا عمران خان صاحب نے کہا جج صاحب بس کر دیں، میں بھی تھک گیا ہوں، صحافی بھی تھک گئے اور وکیل بھی تھک گئے. میں نہیں تھک گیا، وکیل تھک گئے، صحافی تھک گئے، میڈیا تھک گیا ہے، اس کو کل پہ کر لیں، کیا اتنی جلدی ہے. اور یہ ساری باتیں وہ کیمرے کی طرف دیکھ کے بار بار بول رہے تھے. تو جس پر جج صاحب مسکرایا، انہوں نے آج صبح تک کی اس کو سماعت کو ملتوی کیا ہے. تو بہرحال 190 بلین پاؤنڈ والا کیس جو ہے نا وہ 10 فروری تک اس کی تاریخ الیکشن کے بعد پر چلی گئی ہے. تو اس کیس پہ تو یہاں تک ادھر ہے. ادھر ایک اور اصل معاملے کی طرف بڑھنا جی، اور وہ بہت زیادہ ضروری ہے بتانا آپ کو، کیونکہ اس کا ڈراپ سین ہو گیا، کیونکہ وہ چیزیں اس طریقے سے تیار کی گئی تھی، ساتھ ہی ساتھ تھمبنیلز بن گئے، ساتھ ہی ساتھ پوری کمپین لانچ ہو گئی، تصویریں شیئر ہو گئی، یہ سب کچھ ہو گیا کیونکہ یہ سب چیزیں پہلے سے ہی معلوم تھی، طے کردہ اسکرپٹ کے مطابق تھی. بشرا بی بی والے معاملے کا اس کا ڈراپ سین بشرا بی بی صاحبہ نے خود کیا جی. اور یہ الزام تھا نا کہ بشرا بی بی نے ایک ڈیل کر کے بنی گالہ کو سب جیل بنایا اور وہاں چلے گئی، حالانکہ ایسی سب بکواس تھی، انہوں نے ایسی کوئی بات بھی نہیں کی تھی. تو انہوں نے کل، اور اس کو باقاعدہ مریم نواز صاحبہ نے کل سواد منگورہ جلسے کے اندر بھی اس کو پلیس کیا، تو پتہ چلا تھا کہ کون سا میڈیا ہاؤس کس جگہ پہ کس طریقے سے استعمال ہو رہا ہے. تو بہرحال پھر کل رات کو پورا پرائم ٹائم لگ گیا جی، 7 بجے 8 بجے 10 بجے پوری کی پوری سلاٹوں میں یہی باتیں ہوتی رہی. تو بہرحال بشرا بی بی نے نا کل اس عدت پہ نکاح والے کیس کے بعد میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کی، اور انہوں نے صحافیوں سے اہم باتیں کی، اور ساری گیم جو ہے نا اس کا ڈراپ سین کرتی ہے. وہ کہتی ہیں مجھے دھوکے سے بنی گالہ لے جایا گیا تھا. ٹھیک ہے، جب سے میں نے گرفتاری دی سب پریشان تھے کہ میں اڈیالہ جیل میں کیوں ہوں. میں اڈیالہ جیل رہنے پر ہی بضد تھی کہ مجھے اڈیالہ جیل کے اندر ہی رہنا ہے. مجھے کہا گیا نہیں، آپ کو سملی ڈیم ریسٹ ہاؤس منتقل کر دیتے ہیں. پھر دھوکے سے مجھے رات گئے بنی گالہ منتقل کیا گیا. میں ابھی بھی اڈیالہ جیل میں رہنا چاہتی ہوں. یہ مجھے دھوکے سے لائے تاکہ میرے خلاف پروپیگنڈا کیا جا سکے. مزید انہوں نے کہا میں بہادر ہوں، میں کسی سے کوئی ڈیل نہیں کروں گی، میں نے خود گرفتاری دی ہے. ایک چیز وہ یہ جان بوجھ کے پورا پروپیگنڈا بنائے گا، اور واقعی ایسا ہی تھا. نون لیگ کے حلقوں نے جس طریقے سے پروپیگنڈا اس کو بنایا اور جس طرح مینیپولیٹ کیا تمام چیزوں کو، وہ اسی طریقے سے تھا. اچھا جی، وہ کہتی، اور اتنا تو کچھ پی ٹی آئی کے حلقوں نے بھی یہ باتیں کی تھی. بات دل کو لگے تو لگے بھائی، کچھ ہاں ایسا تھا، ان کے سوشل میڈیا ہاؤس بھی اس کو استعمال کر رہے تھے. تو جو پی ٹی آئی سے ایفیلیٹ ہے، یہ عمران خان سب سے پسند کرتے ہیں، انہوں نے بھی بغیر کسی تصدیق کے شروع ہو گئے. وہ کہتی ہے مجھے ڈیل کی آفر کی گئی تھی. بشرا بی بی نے بات کہی، نے کہا مجھے ڈیل کی آفر کی گئی تھی. وہ کیا ہوگی ڈیل؟ یہی ہوگی نا کہ عمران خان صاحب کے خلاف عدم گواہ بن جائے تو آپ کو جیل نہیں بھیجیں گے، آپ کے کیسز ختم کر لیں گے. انہوں نے کہا مجھے ڈیل کی آفر کی گئی تھی، اور میں نے اس وقت ڈیل کی آفر کرنے والوں کو جواب دیا تھا کہ آپ عمران خان صاحب سے براہ راست بات کریں، آپ خان صاحب سے براہ راست بات کریں، میرے سے کسی قسم کی کوئی ڈیل کی توقع نہ کریں. ٹھیک ہے، نہ ڈیل کی تھی، نہ کروں گی، بہادری سے جیل میں رہوں گی. اللہ کو منافقت اور شیطان پسند نہیں ہے. پردے اور داڑھی میں مان نہیں ہوتا، مسلمان ہوں، اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتی. سر ساری گیم بشرا بی بی نے بتا دی. ڈیل کرنے والوں نے ڈیل کی آفر دی تھی انہیں، جس طرح پرنسپل سیکرٹری کو دی تھی اعظم خان کو، جس طرح ڈیل کی آفر دی گئی تھی شہباز گل کو، جس طریقے سے ڈیل کی آفر دی گئی صداقت عباسی کو، جس طریقے سے ڈیل کی آفر دی گئی جناب فاروق حبیب کو، جس کو یہ ڈیل بھی ایک ان کے ساتھ کی گئی تھی. لیکن بشرا بی بی کھڑی رہی، سیم اسی طرح کھڑی رہی جس طرح شاہ محمود قریشی، جس طرح پرویز الہی یہ کھڑے رہے. تو میرا خیال ہے کہ اس کے بعد کچھ شک کی گنجائش رہ نہیں جاتی. مجھے تو پہلے بھی شک نہیں تھا، مگر بشرا بی بی نے خود بول دیا تو میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں کہ میں 2 بار تو بتا چکا تھا کہ یہ معاملہ سارا جان بوجھ کے مسلم لیگ نون کے پاس کوئی بیانیہ بنانے کے لیے نہیں ہے، بتانے کے لیے بات نہیں ہے. تو نے کہا چلو اگلی تقریروں میں کچھ پوائنٹ تو ہو جائے کہ بشرا بی بی کسی ڈیل کے تحت اس 300 کنال کے گھر کے باہر بنی گالہ کے اندر ایز جسے کہتے ہیں سب جیل قرار دے کر وہاں موجود ہے، کیونکہ ان کے ساتھ کوئی ڈیل ہوئی. ایسی کوئی ڈیل نہیں ہوئی. وہ کہتی ہے ابھی بھی میں رہنا چاہتی ہوں اڈیالہ جیل میں جہاں عمران خان ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.